बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी है। पाकिस्तान की अदलिया इस वक्त बहुत बड़ा किरदार अदा कर रही है और बहुत सारे ऐसे जजेस हैं जो इस वक्त अदलिया की इज्जत व आबरू, अदलिया की वकार और आइन में उनका क्या किरदार है, बाकी इदारों का क्या किरदार होना चाहिए, मुदाखलत होनी चाहिए या फिर नहीं होनी चाहिए, इसके ऊपर स्टैंड लेकर खड़े हैं। जस्टिस बाबर स्तार हो, जस्टिस मोहसन अख्तर क्यानी हो, जस्टिस अतार मिनल्ला हो, पिशावर हाई कोर्ट के जजेस हों, या फिर जस्टिस शहजाद मलिक साहब जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब हैं। उनके अगर देखा जाए हुकूमत की नज़र में या फिर बाकी इदारों की नज़र में तो बहुत सारे गुनाह हैं। सरगोदा वाले जज साहब ने जब मामला उठाया तो चीफ जस्टिस साहब ने उसको टेक अप किया, सेक्टर कमांडर से जवाब तलब किया, उस मामले को सीरियस लिया, काजी साहब की तरह रद्दी की टोकरी में नहीं फेंक दिया, सीरियस लिया उस मामले को। एक गुनाह ये भी है। और उसके बाद फिर इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों के हवाले से जब जजेस तैनात होने थे, हुकूमत ने यह कहा कि हम अपनी मर्जी के जजेस तैनात करेंगे। जस्टिस शहजाद मलिक साहब ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं होगा, जजेस आइन व कानून के मुताबिक तैनात होंगे। ये गुनाह भी उनका था। और उसके बाद फिर जो इलेक्शन कमीशन वाला मामला था, यानी एक जो रेफरेंस डाला गया था, उसके बाद फिर हुकूमत ये चाह रही थी कि रिटायर जजेस को लेकर हम आगे लेकर चलेंगे और अपनी मनमानी के फैसले होंगे। उसके ऊपर भी जस्टिस शहजाद मलिक साहब ने अपना वाज़े फैसला दिया। गो के इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के अंदर चला गया है काजी साहब से इंसाफ लेने के लिए। काजी साहब जो भी इंसाफ करते हैं ये मानी नहीं रखता। जस्टिस शहजाद मलिक साहब ने जो फैसला था वो आइन व कानून के मुताबिक कौम के सामने रख दिया है। तो अब मामला यहां तक पहुंचा है कि अब जस्टिस शहजाद मलिक साहब के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के अंदर एक दरखास्त रफाकत अली तनूली साहब हैं उनकी जानिब से दायर कर दी गई है। दरखास्त में यह कहा गया है कि उनका बेटा कत्ल हुआ था, उस कत्ल के इंसाफ में जस्टिस शहजाद मलिक रुकावट बने थे। लेकिन यहाँ जो चीज करने वाली है, जो बात करने वाली है, वो आपके साथ मैं ये करना चाहता हूं कि जस्टिस शहजाद मलिक 29 मई से इनके एलिवेट होना था सुप्रीम कोर्ट के अंदर। सुप्रीम जुडिशल कमीशन और बाकी जो भी एक प्रोसेस होता है उसके थ्रू जस्टिस शहजाद मलिक साहब को एलिवेट किया गया। प्रोसेस सारा मुकम्मल हो चुका है, वो सुप्रीम कोर्ट में जा चुके हैं अगर देखा जाए एक तरीके से। लेकिन यहां ये चीज डिस्कस नहीं की गई, यानी उस हवाले से कोई छानबीन नहीं की गई। सुप्रीम जुडिशल कमीशन ने उसकी मंजूरी भी दे दी, पार्लिमानी कमेटी ने भी उसकी मंजूरी दे दी, किसी ने कुछ नहीं देखा। तो अब 29 मई से जो प्रोसेस शुरू हुआ, आज तकरीबन आई थिंक 16 जून है, तो ये तकरीबन 3 हफ्ते का राउंड अबाउट का टाइम बनता है। लेकिन इस दौरान हुकूमत को कोई ख्याल नहीं आया। ख्याल क्यों आया? ख्याल मान जो पीछे उनके गुनाह थे वो आपके सामने गिनवा है कि ये उनके गुनाह है, तो इसी वजह से अब सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के अंदर दरखास्त दायर कर दी गई है। इवन के जस्टिस शहजाद मलिक साहब ने कल रावलपिंडी के अंदर कहकर, और रावलपिंडी में कहना और फिर एस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब करना, ये अपने तरीके से एक और पैगाम होता है। उन्होंने कहा है कि एस्टेब्लिशमेंट मुदाखलत करती है अदलिया के अंदर, इस चीज को अच्छा नहीं समझते, इसको रोकना चाहिए और हम इसको रोकेंगे। और इसके साथ भी उन्होंने मार्शल लॉ के लिए लानत का लफ्ज इस्तेमाल किया। रावलपिंडी के अंदर ये कहना ये बहुत बड़ी बात होती है। बहरहाल अब जो मैं आपके सामने एक चीज रखने वाला हूं वो बड़ी अहम है, बड़ी अहम तरीन खबर है। तकरीबन आज से 2 साल कबल एक वाकया पेश आया था, जून 2022 का। वाकया ये था कि एक रोड एक्सीडेंट हुआ था, एक गाड़ी की जद में एक लड़का आ गया था, वो मर गया था। उस गाड़ी को एक खातून चला रही थी और इस्लामाबाद की हदूद का ये वाकया पेश आया था, इस्लामाबाद की हदूद में। तो अब वो जो केस था दोबारा उसको चलाया जा रहा है। इवन कि इससे पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि जस्टिस शहजाद मलिक साहब की फैमिली का डेटा भी लीक किया गया है। अब जरा सी बात है, बहुत से हथकंडे होते हैं ना, किसी के वीडियोस बनाई जाती हैं, किसी की फैमिली का डेटा लीक किया जाता है, किसी को ब्लैकमेल करने के लिए ये कहा जाता है कि आप करप्ट हैं, आपके खिलाफ या आपको सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में लेकर जाएंगे, आपके खिलाफ नाअहली की दरखास्त है, आपको इस्तीफा देना पड़ेगा या फिर नाअहल होना पड़ेगा। ये सारी चीजें होती हैं किसी भी बंदे को ब्लैकमेल करने के लिए। बाबर स्तार के साथ यही सूरत हाल हुई। उनकी फैमिली का डाटा लीक किया गया, उनका अपना डाटा लीक किया गया,
ان کے پاس فلاں کنٹری کی ڈوئل نیشنلٹی ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، یہ ساری چیزیں استعمال کی گئی. یہ ایک بلیک میلنگ کا طریقہ ہوتا ہے. تو جسٹس شہزاد ملک صاحب کی فرسٹ آف آل ان کی بیٹی کا شناختی کارڈ لیک کیا گیا اور اس کے اوپر مختلف قسم کی باتیں کی گئی ہیں. لیکن اب اس معاملے میں یعنی جو واقعہ 2 سال پہلے پیش آیا تھا، ایک خاتون کار چلا رہی تھی، اس کی زد میں ایک لڑکا آیا تھا، اسلام آباد کا واقعہ ہے، وہ بندہ مر گیا تھا. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ جو خاتون کار چلا رہی تھی بیسیکلی وہ خاتون جسٹس شہزاد ملک صاحب کی بیٹی تھی. میں اس چیز کو جسٹیفائی نہیں کر رہا کہ وہ بیٹی تھی نہیں تھی، اس نے قانون کی وائلیشن کی، جو کچھ کیا یہ اپنے طریقے سے اگر کہتے ہیں تو ٹھیک ہوگا. تو سوال سادہ سا یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس میں جسٹس شہزاد ملک صاحب کا کیا قصور ہے؟ اس کی بیٹی گاڑی چلا رہی تھی، ایکسیڈنٹ ہوا، بندہ مر گیا، جو بھی قانون آئین کے مطابق فیصلہ ہوگا یا سزا جزا ہوگی وہ اس کی بیٹی تک پہنچنی چاہیے. جسٹس شہزاد ملک صاحب کا اس میں کیا کردار ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ واقعہ اسلام آباد کی حدود کے اندر ہو رہا ہے. ایک تو یہ ہے کہ اگر لاہور ہائی کورٹ کی گاڑی استعمال ہوئی ہے اور وہ لاہور ہائی کورٹ کی حدود کے اندر تھا معاملہ، جہاں تک ان کی گرپ تھی، ان کے سیکیورٹی اور سارا کچھ ان کے انڈر میں تھا، تو تب تو بات کوئی اور ہو سکتی ہے. جب واقعہ اسلام آباد کے اندر ہو رہا ہے تو اس میں جسٹس شہزاد ملک صاحب کا کیا قصور ہے؟ اس کی تو وہاں تک حدود ہی نہیں جاتی. اگر وہ اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر رہے تھے تو ان کی تو حدود ہی نہیں جاتی. ایک بات. دوسرا، ان کی بیٹی کا ان کو سزا کیسے دی جا سکتی ہے؟ یہ سوال نشان اپنی جگہ پہ موجود ہے. بہرحال اس حوالے سے بھی یہ خبریں ہیں کہ اب یہ کیس دوبارہ ٹیک اپ کیا جا رہا ہے اور باقاعدہ طور پر یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر یہ کیس پہنچ چکا ہے. اب اس کے اوپر 24 جون کو جسٹس عامر فاروق صاحب جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہیں وہ اس کیس کی سماعت کریں گے کہ جسٹس شہزاد ملک صاحب کی بیٹی اس میں سزاوار ہے یا نہیں ہے. اس کے بعد پھر جسٹس شہزاد ملک صاحب کو بھی کوئی ٹھکانے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یعنی ایک سائڈ پر ان کے خلاف یہ کیس ہے، دوسری سائڈ پر سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک درخواست دائر کر دی گئی ہے. یہ سارے ہتھ کنڈے جو ہیں وہ بھی اب استعمال ہونے والے ہیں کیونکہ گناہ ان کے یہی ہیں جو میں نے پہلے آپ کے گنوائے ہیں کہ یہ ان کے گناہ ہیں. اور ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. اگلی خبر محسن نقوی صاحب کے حوالے سے ہے. باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف نے محسن نقوی صاحب کا استعفیٰ مانگ لیا. تو اب کیا محسن نقوی صاحب اپنے عہدے سے فارغ ہونے والے ہیں یا عہدہ چھوڑ رہے ہیں؟ یہ سوالیہ نشان ہے. لیکن آج بیرسٹر سیف نے یہ کہا ہے کہ جو کچھ محسن نقوی پاکستانی کرکٹ کے ساتھ کر رہا ہے، اور یقیناً یہ بھی درست ہے کہ جو کچھ کیا ہے نقوی صاحب نے T20 ورلڈ کپ کے اندر، جس قدر پرفارمنس ہے پاکستان کرکٹ ٹیم کی، اس سے بری کارکردگی میرے خیال میں نے نہیں دیکھی. یعنی جس کے در ان کی ٹریننگ کروائی گئی اور اس کے بعد پھر محسن نقوی صاحب نے ان کو کہہ لیجیے کہ وہ ایک بڑے یعنی یہ کہا کہ ان کی سرجری ہونی چاہیے. آج بیرسٹر سیف نے کہا کہ نہیں، سرجری پلیئرز کی نہیں، محسن نقوی کی ہونے کی ہے، اور شریف ٹولہ جو ہے اس وقت مسلط ہے پاکستان کے اوپر، ان کی سرجری ہونی چاہیے. پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.